अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं परदेस में सारा दिन मजदूरी करता, बीवी से बात करने के लिए घर फ़ोन करता, क्योंकि वो हामला थी, इसलिए मुझे उसकी सेहत की फ़िक्र होती। लेकिन अम्मा कॉल उठाती और कहती बहू सो रही है। जब कभी बीवी से बात हो भी जाती तो उसकी आवाज़ बदली-बदली सी लगती। मुझे बीवी की फ़िक्र होती तो छुट्टी लेकर पाकिस्तान आ गया। लेकिन आने की इत्तला नहीं की। घर का दरवाज़ा खुला था, अंदर से सिसकने की आवाज़ें आ रही थीं। मैंने फ़ौरन अंदर कदम रखा तो मेरी आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि मेरी बीवी शादी करके मैं फ़ौरन बैरून मुल्क चला गया। मज़दूरी करने आ गया था ताकि अपना घर-बार अच्छे से चला सकूँ। जब मैं आ रहा था तब मेरी बीवी हामिला हो चुकी थी। उसने बहुत कहा कि मैं पाकिस्तान में मेहनत मज़दूरी कर लूँ, मगर बैरून मुल्क ना जाऊँ। मगर मैंने अपनी बीवी की एक ना को समझाया कि पाकिस्तान में रहकर घर अच्छे से चलाना नामुमकिन बात थी। मेरा बैरून मुल्क जाना बहुत ज़रूरी था। फिर अम्मा ने भी मुझे दिलासे दिए कि वो मेरी बीवी का पूरा-पूरा ख़्याल रखेंगी। अम्मा के आसरे मैं अपनी बीवी को समझा-बुझा कर आ गया। मगर परदेस में मेरा भी दिल नहीं लग रहा था। मुझे अपनी बीवी की फ़िक्र होती थी। वो हामिला थी, दिन-रात मुझे यही एहसास सताता कि न जाने वो ठीक से अपनी खुराक का ध्यान भी रखती थी या नहीं। इसलिए रात में लाज़मी कॉल करता था। कुछ वक़्त तो बाकायदगी से रात में मेरी बीवी मुझसे बातें करती और मुझे अपने दिल का अहवाल सुनाती थी। मगर फिर रूटीन बदल गई। मैं दिन भर मेहनत मज़दूरी करता, रात में बीवी से बात करने के लिए घर फ़ोन करता, तो फ़ोन बीवी के बजाय अम्मा उठाती और बोलती वो सो रही है। अम्मा की बात पर मुझे बहुत हैरत होती। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि मेरी बीवी मेरे फ़ोन का इंतज़ार करती थी। तो अब ऐसा क्या हुआ कि उसे एकदम से नींद प्यारी हो गई थी? कभी मैं खामोश हो जाता, कभी अम्मा से ज़िद करके अपनी बीवी को बुलवाता, और जब मेरी बीवी फ़ोन पर आती, तो मेरी हैरत बढ़ जाती कि उसकी आवाज़ बहुत बदली हुई लगती थी। मुझे शक होने लगा, यूँ लगता कि कोई गड़बड़ थी। कुछ ऐसा था जिससे मैं बेखबर था। जब मेरी बेचैनी हद से बढ़ी, माँ और बीवी की फ़िक्र में बेसकून हुआ, तो मालकान से छुट्टी लेकर पाकिस्तान की राह ली। अपने पाकिस्तान आने की इत्तला मैंने किसी को नहीं दी थी। फिर अचानक घर पहुंचना चाहता था ताकि हकीकत जान सकूं। जब घर पहुंचा तो देखा घर का दरवाज़ा खुला था। मैं दबे पांव अंदर दाखिल हुआ। मुझे सिसकियों की आवाज़ आई। थोड़ा आगे बढ़ा तो ये देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं और आंखों में आंसू आ गए, क्योंकि मेरी बीवी, हमारा घराना मजदूर पेशा था। दादा के ज़माने से मज़दूरी का सिलसिला चला आ रहा था। फ़र्क सिर्फ़ इतना था कि मेरे दादा और चचाओं ने पाकिस्तान के शहरों में मज़दूरी करके अपना घर चलाया, जबकि मेरे अब्बा को शुरू से ही इन बातों से इख्तलाफ था। उनका कहना था कि अगर मज़दूरी ही करनी है, तो क्यों ना बाहर के मुल्क जाकर कमाया जाए, क्योंकि बैरूनी मुल्क में यहाँ की निस्बत ज़्यादा पैसे मिलते हैं और घर अच्छे से चलाया जा सकता है। यही वजह थी कि अब्बा ने अपनी जवानी में जान तोड़ मेहनत करके पैसे बराबर किए और दुबई की राह ली। उनकी अच्छी किस्मत कि उनको वहाँ बेहतरीन कमाई का ज़रिया मिल गया। यूँ अब्बा और अम्मा के वारे न्यारे हो गए। इस बात को अम्मा को बहुत घुमंड था। अपनी बाकी देवरानी और ससुराल वालों की निस्बत उनके पास पैसा अच्छा खासा था। और जब पैसे की रेल-पेल हुई, तो अब्बा ने गाँव में मौजूद अपना हिस्सा बेचकर शहर में एक बड़ा और पक्का मकान बना लिया। उसके बाद अम्मा ने अपनी आँखें माथे पर रख लीं। मैके के नाम पर उनकी 2 बहनें थीं, उनके साथ अम्मा की गाड़ी छंदी थी। अलबत्ता ससुरालियों को मुँह लगाना वो अपनी तौहीन समझतीं। अम्मा को लगता कि ये सब उन्हीं की बबरकत कदमों का नतीजा है, जो उनके शौहर को बैरून मुल्क में इतना अच्छा काम मिल गया और उनके पास पैसा आ रहा है। अम्मा का रवैया पहले भी ससुराल वालों के साथ कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं था, मगर अब तो बिल्कुल ही उन्हें बर्दाश्त करने को तैयार नहीं थी। उनकी सर्द मिजाजी की वजह से दादा-दादी और चचा-चाचियों ने हमारे घर आना-जाना धीरे-धीरे कम कर दिया, और एक वक़्त ऐसा आया कि उनका आना बिल्कुल ख़त्म हो गया। शुरू में अब्बा ने अम्मा को कहने की कोशिश की कि उनके घरवालों से कतई ताल्लुक़ ना किया जाए, मगर फिर वो भी अम्मा की बातों में आ गए। हम सिर्फ 4 भाई थे। बचपन से अम्मा, दादा-दादी और चचाओं के खिलाफ हमारे कान भरती थी, जिसकी वजह से हमारे बाकी भाई अपने ददियाल वालों से बेज़ार रहते।
جبکہ میں تھوڑی الگ فطرت کا تھا۔ اماں کی ہزار مخالفت کے باوجود میرا دادا دادی کے ساتھ بہت دل لگتا تھا۔ جب بھی موقع ملتا میں ان کے ساتھ وقت گزارتا، مگر شہر میں آنے کے بعد ہمارا ان سے رابطہ بالکل ختم ہو گیا، تو میں بھی زندگی کی بھاگ دوڑ میں مصروف ہو کر اپنے دھدیال والوں کو بالکل بلا بیٹھا۔ ہم بھائیوں نے بس میٹرک تک تعلیم حاصل کی تھی، کیونکہ ہمارے گھرانے میں پڑھائی کا کچھ خاص رجحان نہیں تھا۔ اماں چاہتی تھی کہ میٹرک کرتے ہی ہم چاروں بھائی بھی ابا کی طرح بیرون ملک جا کر کمائی کریں، اور میرے بڑے بھائیوں نے میٹرک کا امتحان جیسے تیسے پاس کیا اور پھر مارکیٹ میں بڑے پیمانے پر اپنی دکانیں بنا لیں۔ انہیں بیرون ملک جا کر خوار ہونے کا کوئی شوق نہیں تھا۔ اما ابا انہیں زیادہ مجبور نہ کر سکے، اور جب ان کا کاروبار ٹھیک ٹھاک چل پڑا تو اماں نے اپنی بھانجیوں کے ساتھ ان کی بات طے کر دی، شادی کی تاریخ فکس کر دی۔ تب پہلی بار مجھے اپنے دادا دادی اور چچاؤں کی یاد آئی۔ میں نے ابا سے کہا کہ جس طرح اماں اپنی بہنوں کو سنبھالتی ہیں، ان کا خیال کرتی ہیں، آپ کو بھی اپنے گھر والوں کو سنبھالنا چاہیے۔ ابھی تو آپ کے ماں باپ بھی زندہ ہیں اور آپ غافل ہو کر بیٹھ گئے ہیں، یہ اچھی بات نہیں ہے۔ اب اپنے بیٹوں کی خوشی میں آپ کو اپنے گھر والوں کو بھی شامل کرنا چاہیے۔ میری ماں نے تو میرے ساتھ گاؤں چلیں، دادا دادی کو لے کر آتے ہیں تاکہ شادی میں شرکت کر سکیں۔ میری بات سن کر ابا کا بھی دل کرنے لگا کہ اپنے گھر والوں کو بلا کر لائیں۔ یہ بات جان کر کہ ابا اور میں گاؤں شادی کا بلاوا دینے جا رہے ہیں، اماں نے خوب ناک منہ چڑھائی، مگر ابا فیصلہ کر چکے تھے، اور جب وہ فیصلہ کر لیتے تو پھر کسی کی نہیں سنتے تھے۔ اماں کے منہ بنانے پر میرے بڑے بھائیوں نے اماں کو سمجھایا کہ اماں، ابا کے منہ لگنے کی ضرورت نہیں، ابھی بھی وہ باہر جا کر لاکھوں کما رہے ہیں، ایسا نہ ہو کہ وہ آپ کی ضد پر ہم سے قطع تعلق کر کے اپنے ماں باپ سے رابطے بحال کر کے ان کو پیسے بھیجنے لگے، اور شادی کے دنوں میں آپ کو خرچ بنانے کی ضرورت نہیں۔ ویسے بھی شادی میں تو جتنے لوگ ہوں گے شوگر لگا رہتا ہے، اور پھر ہمیں گھر سنبھالنے کے لیے بھی تو کچھ خواتین کی ضرورت ہے۔ اچھا ہے چاچیاں آ کر پورا گھر سنبھال لیں گی، آپ کو تو اس فیصلے پر خوش ہونا چاہیے۔ ٹانگ پر ٹانگ جما کر ان سب پر اپنا حکم چلانا اور اپنا بہترین گھر اور پیسہ دکھانا، دیکھنا کیسے ان کے منہ میں پانی آئے گا۔ اپنے بھائیوں کی سوچ جان کر مجھے بہت افسوس ہوا، ان میں رشتوں کا احساس ختم ہو گیا تھا، مگر فی الحال میں خاموش رہا۔ میرے لیے اتنا کافی تھا کہ اماں مان گئی ہیں اور ہمارے ساتھ گاؤں چلنے کے لیے تیار ہو گئیں، تاکہ خود جا کر ان سب کو شادی کا بلاوا دے سکیں۔ شادی سے کچھ دن پہلے اماں ابا کو لے کر میں گاؤں کی طرف روانہ ہوا۔ خوشی میرے انگ انگ سے صاف واضح تھی۔ مجھے اپنا گاؤں بہت یاد آتا تھا، اور اپنے سب کزنز بھی۔ بچپن سے میری اپنے چچا اور پھپھیوں کے بچوں کے ساتھ بہت بنتی تھی، البتہ دونوں خالاؤں کے چلاک اور تیز ترار بچے مجھے ایک آنکھ نہیں پاتے تھے۔ جب گاؤں پہنچے تو معلوم ہوا کہ دادی کی نظر ختم ہونے کو تھی، اور دابا دابی بہت ضعیف ہو کر بستر کے ساتھ لگ گئے تھے، اور میرے تایا ابا جو انتہائی شفیق اور مخلص انسان تھے، انہیں کینسر جیسا موذی مرض لاحق ہو چکا تھا، اور اب وہ دواؤں اور علاج کے سہارے زندہ تھے۔ ان کی 6 بیٹیاں تھیں اور اولاد نرینہ سے وہ محروم تھے۔ انہوں نے مزدوری سے جو پیسہ کمایا وہ اپنے حصے کا گھر اور زمین سب بیچ کر ان کے علاج پر لگ چکے تھے، اور اب باقی چچا جیسے تیسے پیسہ جوڑ کر ان کا علاج کروا رہے تھے اور ان کا گھر بھی پال رہے تھے۔ یہ سب دیکھ کر میرے دل کو انتہائی دکھ ہوا۔ میں نے شکایتی نظروں سے ابا کی طرف دیکھا تو وہ نظر چرانے لگے۔ انہیں شدت سے احساس ہوا تھا کہ اپنوں سے اس طرح غافل رہنا اچھی بات نہیں تھی۔ بیوی کی باتوں میں آ کر انہوں نے اپنے والدین اور بہن بھائیوں کا بہت دل دکھایا تھا۔ دادی کی ناراضگی، دادا کے شکوے کرنے پر ابا کے خون نے جوش مارا، اور وہیں بیٹھے بیٹھے فیصلہ کر لیا کہ ایک بار بچوں کی شادی ہو جانے دیں۔ ابا جی میں وعدہ کرتا ہوں بھائی صاحب کا علاج میں خود کراؤں گا۔ زندگی موت تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، مگر اب انہیں علاج معالجے کے معاملے میں کسی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ میں بہت شرمندہ ہوں کہ میں غافل رہا، گھر بار اور ذریعہ معاش کی فکر میں اتنا گم ہوا کہ یاد ہی نہیں رہا کہ اپنے بہن بھائیوں سے بھی ملنا چاہیے۔
ابا کی اتنی سی بات پر دادی کھل اٹھی اور انہوں نے ساری ناراضگیاں بلا کر ابا کو گلے سے لگا لیا۔ باقی سب نے بھی ان کے فیصلے کو سراہا تھا اور اماں کے سر پر تو آسمان ٹوٹ پڑا۔ کیا سوچ کر وہ آئی تھیں اور کیا ہو چلا تھا؟ ان کا شوہر ان کے سامنے اپنے بھائی کے علاج پر پیسہ بہانے کی بات کر رہا تھا۔ وہ بے چینی سے پہلو بدل رہی تھیں اور ابا کو آنکھوں میں چپ رہنے کا اشارہ دے رہی تھیں، مگر ابا ان کی طرف دیکھ ہی نہیں رہے تھے۔ پھر جب تنہائی میں موقع ملا تو وہ ابا پر برس پڑے۔ نہ تو کیا سوچ کر تم نے یہ فیصلہ کر لیا ظہیر کہ ابا، مجھ سے تو مشورہ کر لیا ہوتا، میں بیوی ہوں تمہاری، بالا ہی بالا تم نے فیصلہ کر لیا اور میری طرف دیکھا بھی نہیں کہ میں کیا چاہتی ہوں۔ مانا وہ تمہارا بھائی ہے، تھوڑا بہت پیسہ دے دلا کر اپنا فرض ادا کر لیتے، اتنا ہی بہت تھا۔ تمہاری کمائی پر تمہارے بہن بھائیوں کا نہیں، تمہاری اولاد کا حق ہے۔ ارے ابھی تو تمہارے چھوٹے دونوں بے روزگار ہیں، ان کا حق مارو گے تو کل کو یہی اولاد تمہاری قدر نہیں کرے گی۔ اور یاد رکھنا، بڑھاپے میں والدین کا سہارا صرف ان کی اولاد بنتی ہے، مگر تم نے تو ماتھے پر آنکھیں رکھ لی۔ اماں کی ایموشنل باتوں پر میں بے چین ہوا۔ وہ شروع سے یہی باتیں کر کے ابا کو کمزور کرتی اور ابا بھی ان کی ہاں میں ہاں ملانے لگتے تھے۔ یقیناً اب بھی ابا اماں کی باتوں میں آ جائیں گے اور اپنے بیمار بھائی کی فکر نہیں کریں گے، مگر اب کی بار ایسا نہیں ہوا۔ اماں کی بات سن کر ابا بولے، بالکل ٹھیک کہا تم نے، اولاد والدین کا بڑھاپے میں سہارا بنتی ہے، اور میں اتنا بدبخت بیٹا ہوں کہ جو اپنے ماں باپ کو جیتے جی پھینک دیا، ان کے مرنے کا بھی انتظار نہیں کیا۔ انہوں نے بھی مجھ پر خوب پیسہ لگایا تھا، بہت محنت اور محبت سے پال پوس کر بڑا کیا تھا۔ ان کی محنت اور محبت کا میں نے یہ صلہ دیا کہ ان سے آنکھیں پھیر لی اور بھول گیا کہ کل کو مجھ پر بھی یہ وقت آنا ہے، مگر اب میری آنکھیں کھل گئی ہیں۔ میں اپنا بڑھاپا سنوارنے کا سوچ رہا ہوں، وہ میرا بھائی ہے، غیر نہیں۔ اور مت بھولو کہ میرے بیرون ملک جانے پر ابا تیار نہیں تھے، چاہتے تھے کہ میں یہیں رہ کر محنت مزدوریاں کروں۔ میرے اسی بھائی نے میرا ساتھ دیا اور ابا کے آگے ڈٹ کر کھڑے ہو گئے، صرف اس لیے کہ میری خواہش تھی باہر جانا، اور میرا بڑا بھائی میری یہ خواہش پوری کرنا چاہتا تھا۔ میرے ویزے اور باہر جانے کے پیسے بھی انہوں نے برابر کرائے تھے۔ یوں سمجھ کہ میری ساری کمائی میں آدھا حصہ انہی کا بنتا ہے، اور تم مجھے کہتی ہو کہ چند پیسے دے کر میں جان چھڑا لوں؟ نہ جانے کیسی عورت ہو، ذرا بھی تمہیں اللہ سے ڈر نہیں لگتا، نہ تمہارے دل میں خوف پیدا ہوتا ہے۔ اور اگر تم یہ کہتی ہو کہ میری کمائی پر میری اولاد کا حق ہے، تو تم کس حق سے اپنی بہنوں پر پیسہ لٹاتی رہی ہو؟ اگر حساب کتاب برابر کرنا ہے تو ٹھیک ہے، پھر میں اپنے بھائی پر 1 روپیہ بھی نہیں لگاتا اور واپس چلتے ہیں، اور جتنا پیسہ میں نے تمہاری بہنوں پر لگایا وہ سب سود سمیت واپس لوں گا، اور تب تک یہ شادی بھی نہیں ہونے دوں گا جب تک وہ دونوں مکار عورتیں میرا پیسہ مجھے واپس نہیں کرتی۔ اور جو من من کے سونے کے زیورات انہوں نے بنوائے ہوئے ہیں وہ بھی میرے پیسوں کے ہی ہیں۔ میں سب جانتا ہوں، میری کمائی پر اگر میرے ماں باپ اور بہن بھائیوں کا حق نہیں ہے تو تمہاری بہنوں کا تو سرے سے حق بنتا ہی نہیں۔ اور اب تک وہی میرے پیسے پر عیاشیاں کرتی رہیں، کیسے مزے سے اپنی نکارہ بیٹیاں اٹھا کر میرے کماؤ پوت بیٹوں کے سر پر تھوپ دیں، اور پھر دونوں طرف شادی کا خرچہ بھی تم کر رہی ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں کیا اندھا ہوں، کچھ نہیں جانتا؟ خاموش ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم کچھ بھی کرتی رہو اور مجھے سمجھ نہیں آئے گی۔ پہلے میں خاموش تھا، مگر اب نہیں رہوں گا۔ اور اگر تم چاہتی ہو کہ میں تمہاری بہنوں سے کوئی حساب کتاب نہ کروں تو میرے بہن بھائیوں کے معاملے میں بھی تمہیں بولنے کی ضرورت نہیں۔ میں پہلے ہی بہت شرمندہ ہوں، مزید میرا دماغ خراب کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ بول کر ابا تو منہ موڑ کر سو گئے، جبکہ اماں کا رنگ فک ہو چکا تھا۔ وہ واقعی یہی سمجھتی تھیں کہ شوہر کو اپنی باتوں میں لگا کر وہ اندھا کر چکی ہیں، اور اب ان کا پیسہ کہاں کہاں لگا رہی ہیں، انہیں کچھ خبر نہیں۔ آج پتہ چلا کہ وہ تو ہر بات سے باخبر ہیں۔ ان کی دھمکی سے اماں کے اوسان خطا ہو چکے تھے۔ اماں نے اپنے باقی کے نادر خیالات اپنے پاس رکھے اور فوراً سے پینترا بدل کر شوہر کے پاؤں دبانے لگیں۔ آپ تو میری باتوں کو برا منا گئے،
میں تو بس اتنا کہہ رہی تھی کہ فی الحال خرچہ دینے کی بات نہ کرتے۔ بیٹوں کی شادی ہے، 100 ارمان ہے، میں وہ پورے کرنا چاہ رہی ہوں، اور کچھ نہیں۔ آپ کا بڑا بھائی ہے، اللہ اسے صحت دے، جتنا چاہے اس پر پیسہ خرچ کرے، میں نے کب روکا؟ اماں کی بات پر ابا خاموش رہے، جبکہ ان کی چلاکی پر مجھے ہنسی آئی۔ میں نے جلدی سے اپنا سر جھکا لیا کہ کہیں اماں میری مسکراہٹ دیکھ نہ لیں، ورنہ آگ بگولا ہو کر ابا پر آیا غصہ مجھ پر نکالتی۔ اماں کو ابا کی طرف متوجہ دیکھ کر میں چپ چاپ وہاں سے کھسک آیا اور دادا دادی کے کمرے کی راہ لی۔ میں ان کے ساتھ وقت گزارنا چاہتا تھا۔ مجھے آتا دیکھ کر دادا کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی۔ اپنا ہاتھ بڑھا کر انہوں نے مجھے اپنے پاس بلایا تو میں دوڑ کر ان کے سینے سے جا لگا، ان کو سہارا دے کر بٹھایا، دادی کو بھی اپنے پاس بٹھا لیا اور ان سے چھوٹی چھوٹی باتیں کرنے لگا۔ دادا اپنے بوڑھے کانپتے ہاتھوں سے میرے ہاتھ تھامتے ہوئے بولے، تم ہو بہو اپنے تایا کی کاپی ہو، بالکل اسی والی قد کاٹ خوب روب نکالا ہے تم نے، اور عادات بھی تمہاری اپنے تایا والی ہیں۔ رشتوں کو جوڑ کر رکھنا تمہیں خوب آتا ہے، اور میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ تمہارے باقی بھائی اپنے باپ اور ماں کی طرح ہیں، بے حس اور غافل۔ ایک بار بھی ان کا دل نہیں کیا بوڑھے دادا دادی سے جا کر مل لیں۔ مجھے یقین نہیں آتا یہ میرا اپنا خون ہے۔ ایک گھر میں کتنا وقت رہے، میری گودوں میں کھیلے، تمہارے بڑے دونوں بھائی سارا وقت ہمارے پاس رہتے تھے، اور اب دیکھو کیسے آنکھیں ماتھے پر رکھ لیں۔ خیر کیا کہہ سکتا ہوں، جب اولاد ہی اپنی نہ رہی تو اولاد کی اولاد سے کیا گلہ کرنا۔ مگر تم سے میری بڑی امیدیں بندھی ہیں میرے بچے، اپنے باپ کی طرح تم غافل نہ ہو جانا۔ میں تمہیں بتاؤں، تمہارے اس بد نصیب تایا کی بیٹیوں کے رشتے بچپن میں طے ہوئے تھے۔ باقی بچوں نے میری بات کی لاج رکھی اور چاہے برے دل سے سہی، مگر بیمار بھائی کی بیٹیوں کو اپنی بہو بنایا۔ مگر تمہارے ماں باپ نے سارے تعلق ختم کر لیے، نہ آنا جانا رہا اور نہ غریب بچیوں سے رشتے جوڑنے پڑے، اور اب دیکھو کتنے مزے سے شادی کے کارڈ لے کر آ بیٹھی۔ ایک پل کے لیے بھی ان کو شرمندگی نہیں ہوئی؟ ان دونوں کے نام پر بیٹھی یہ لڑکیاں انتظار میں تھیں کہ کب ان کے چچا انہیں بیاہ کر لے جاتے ہیں، اور چچا انہی بیٹوں کے شادی کے دعوت نامے لے کر آ گیا۔ بہت دل دکھا ہوگا میری بچیوں کا، مگر کوئی بات نہیں، اللہ ہمارے ساتھ ہے، میں ان کا کوئی نہ کوئی بندوبست کر لوں گا۔ جلد یا بدیر ان کی بھی شادیاں ہو جائیں گی، مگر تم سے میری درخواست ہے، تم بچپن کا جڑا رشتہ ختم نہ کرنا۔ اگر تم اپنی بچپن کی منگیتر سے شادی کر لیتے ہو تو تمہارا بدبخت باپ بھی اپنے بہن بھائیوں سے جڑ جائے گا، ورنہ تمہاری ماں سے مجھے پوری امید ہے کہ یہاں سے جاتے ہی دوبارہ اپنے شوہر کے کان بھرنا شروع کر دے گی، اور یہ تو سدا سے ایسا کانوں کا کچا مرد ہے کہ عورت کی باتوں میں آ جائے گا۔ دادا کی بات سن کر میری آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی۔ مجھے تو اس بات کا علم ہی نہیں تھا کہ ہم بھائیوں کی بچپن میں تایا کی بیٹیوں کے ساتھ بات طے تھی۔ مجھے شدید دکھ اور شرمندگی نے آ گھیرا، کم از کم مجھے اپنے باپ سے یہ امید نہیں تھی۔ اتنی بڑی بات انہوں نے کیسے بھلا دی؟ تایا کی بیٹیاں میری خالہ کی بیٹیوں سے لاکھ درجے بہتر تھیں، سادہ مزاج، خدمت گزار، انتہائی خوبصورت، جبکہ خالہ کی بیٹیوں میں سوائے شکل و صورت کے اور کوئی خوبی نہیں تھی۔ وہ لڑکیاں پیسہ جوڑنا نہیں، صرف ضائع کرنا جانتی تھیں۔ مجھے اپنے والدین کے ساتھ ساتھ اپنے بھائیوں کی کم عقلی پر بھی افسوس ہوا، مگر ان کا قصور نہیں، اماں کی پڑھائی گئی پٹیوں کا ان پر اثر ہو گیا تھا۔ میں نے سر جھٹک کر خود کو خیالات کی دنیا سے باہر نکالا اور دادا سے وعدہ کیا کہ آپ فکر نہ کریں دادا جان، میں شادی اپنی منگیتر سے ہی کروں گا اور تایا کے گھر کا خرچ بھی خود اٹھاؤں گا۔ ایک بار میری نوکری لگ جائے، میں آپ لوگوں کو اکیلا نہیں چھوڑوں گا۔ میری بات سن کر دادا دادی خوش ہو گئے۔ یہ صرف خالی لفاظی نہیں تھی، میں واقعی عہد کر چکا تھا کہ برسرے روزگار ہوتے ہی اپنے خاندان والوں کو خود سنبھالوں گا۔ دونوں بھائیوں کی شادی خیر خیریت سے ہو گئی۔ میری بھابھیوں نے آتے ہی پورے گھر پر اپنی راجدھانی قائم کر لی، اور ان کی تیز تراریاں دیکھ کر
اماں کے 14 तबक रोशन हो गए मगर अब भी वो अपने फैसलों से बाज ना आईं। बजाय इसके कि वो जान जातीं कि उनका फैसला गलत था, ज़िद्दीपन से हम दोनों को समझाते हुए कहने लगीं, बाजी की बेटियां शुरू से ही चालाक हैं, मगर क्या करूं, बड़ी बहन है, मुंह से मिन्नत कर रही है तो मना ना कर सकी। मेरी माँ जैसी है। मगर मेरी छोटी बहन की बेटियां तो बहुत सादा मजाज हैं। तुम दोनों की किस्मत बहुत अच्छी होगी, देख लेना। सबसे छोटा जो थोड़ा लापरवाह और गाफिल था, सर झटक कर चिल्ला चला गया, मगर मैंने अम्मा को अफसोस से देखा तो बड़ी खूबसूरती से अम्मा मेरी नजरों को नजरअंदाज करके सोती बन गईं। कुछ वक्त गुजरा, अब्बा की कोशिशों से मुझे बैरून मुल्क मजदूरी मिल गई। जाने से पहले अम्मा मेरी शादी करना चाहती थीं। मुझे भी उनके फैसले पर कोई एतराज नहीं था। मैंने कहा, ठीक है, जो आपका हुक्म, मैं शादी के लिए तैयार हूँ। आप और अब्बा जाकर ताया से शादी की बात कर लें। ताया को बता देना, शादी की तैयारी करने की जरूरत नहीं है, हम सादगी से निकाह करेंगे और चंद जोड़े में लड़की को लेकर आएंगे। मेरा फैसला सुनकर अब्बा को चुभ लग गई, जबकि अम्मा को पतंगे लग गए। दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा, इसीलिए मैं तुम लड़कों को वहां जाने नहीं देती थी। जादूगरनियों ने एक दिन में जादू चला लिया तुम पर। तुम्हें शर्म आनी चाहिए। अपने माँ बाप के सामने ये बात करते हुए तुम भूल रहे हो शायद, मैंने तुम्हारी बात तुम्हारी छोटी खाला की बेटी सुंबल से तैयार कर रखी है। उनको क्या मुंह दिखाऊंगी? मगर तुम तो अकल से पैदल हो, गांव की गवार लड़की लाने का सोच रहे हो। शहरी लड़कियों की बात अलग होती है। अम्मा ने मुझे समझाना चाहा, मगर मैं अपनी बात पर अड़ गया। बोला, यही बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ। जब दादा ने बचपन में हमारी बात तय कर दी थी, तो आप लोगों ने क्या सोचकर वो रिश्ते खत्म किए? अब्बा, आपको तो इस बारे में ख्याल करना चाहिए था। बड़ा भाई बीमार है, अगर अपने ही उनका ख्याल नहीं करेंगे तो कौन करेगा? और दो बहुएं तो आप अपने शौक से ला चुकी हैं, जिन्होंने आते ही अपने रंग ढंग दिखाने शुरू कर दिए। मुझे ऐसी औरतें पसंद नहीं। मैं सादा मिजाज लड़कियां पसंद करता हूँ। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं शादी करके जाऊं, तो आप जाकर ताया से मेरे रिश्ते की बात करें। और अगर ऐसा नहीं किया, तो मैं वादा करता हूँ जिंदगी भर वापस नहीं आऊंगा, ना आप लोगों से कोई राब्ता करूंगा। मेरी धमकी अम्मा पर असर कर गई। जो भी हो, अपने बेटों से वो बहुत मोहब्बत करती थी। जुदाई का ख्याल ही अम्मा के लिए तकलीफ दे था। तभी चारों नचार खामोश हो गईं, जबकि अब्बा ने नम आंखों के साथ मुझे गले लगा लिया और कहा, जीते रहो बरखुरदार, तुम मुझसे ज्यादा बाहिम्मत और गैरतमंद हो। काश मैंने भी अपने वालदैन के लिए ऐसी हिम्मत दिखाई होती, तो अब मुझे उनके सामने शर्मिंदा ना होना पड़ता। मुझे तुम्हारे फैसले से बहुत खुशी हुई, कम से कम अपने माँ बाप और भाई के सामने सर उठा सकूंगा। अगले चंद दिनों में अम्मा अब्बा मेरी शादी की बात करने गांव गए, तो दादा ने पहली फुर्सत में अगले हफ्ते की तारीख दे दी और एक हफ्ते बाद आमना मेरी बीवी बनकर मेरे घर आ गई। वो बहुत मासूम और खूबसूरत लड़की थी, बचपन से ही बहुत शर्मीली और कमगो थी। जब से दादा की जुबानी मुझे पता चला था कि वो मेरी मंगेतर थी, तब से उसको लेकर मेरे दिल में कई खुशकुन ख्यालात पल रहे थे। अपने जज्बात का इजहार पहली रात करके मैंने आमना के दिल से तमाम वसवसे और खौफ को ख़त्म कर दिया। वो अम्मा की फितरत से अच्छी तरह वाकिफ थी और फिर अपनी बड़ी बहनों का हाल भी देख चुकी थी, इसलिए रुखसती के वक्त बहुत डरी और घबराई हुई थी। मगर जब मैंने उससे मोहब्बत का इजहार किया और उसे यकीन दिलाया कि मैं उसके साथ बहुत खुश हूँ और उसे इस घर में कोई मसला दरपेश नहीं आएगा, तो वो पुरसकून हो गई। आमना ने कुछ ही दिनों में पूरे घर की जिम्मेदारी संभाल ली। अम्मा और अब्बा की जी जान से खिदमत करती थी। वो मेरे साथ बहुत खुश थी। मेरी मोहब्बत और इज्जत ने चंद दिनों में उसे हसीन तरीन बना दिया था और उसकी मनमोहनी सूरत और खुश इखलाकी ने चंद दिनों में सबको अपनी तरफ मतवज्जो कर लिया। एक अम्मा थी जो उसकी इतनी खिदमत के बावजूद भी उसे कबूल नहीं कर रही थी, और फिर मेरी भाभियां भी जलन और हसद का शिकार थीं। उनके शौहर उनके बजाय आमना की तारीफों में रतबुल लसान थे।
एक महीना आमना की संगत में बहुत खुशगवार गुजरा। फिर दुबई जाने का वक्त आया तो आमना घबरा गई। वो मेरे साथ रहना चाहती थी। मुझे कहने लगी, आप यहीं कोई काम ढूंढ लें, बाहर जाने की क्या जरूरत है? बड़े भाई लोग भी तो यहीं रहकर कारोबार कर रहे हैं। मैं आपके बगैर नहीं रह सकती, और अब तो मां बनने वाली हूँ। आप इस हालत में मुझे अकेला छोड़कर मत जाएं। आमना की बात पर मेरा दिल भी उदास हुआ, मगर मैंने हिम्मत नहीं हारी और आमना को दिलासा दिलाया कि मैं जानता हूं तुम मेरे बगैर नहीं रह सकती, और मेरे बगैर तुम्हारा रहना भी बहुत मुश्किल है। मगर कुछ ही वक्त की बात है, बस चंद साल। मैं बाहर रहकर कमा लूं, फिर वापस आ जाऊंगा और अपने भाइयों से ज्यादा अच्छा कारोबार करूंगा। उनकी दुकानें बहुत अच्छी चल रही हैं, मगर इतनी अच्छी नहीं कि अपनी फैमिली के अलावा वो किसी को सपोर्ट कर सकें। जबकि मैंने दादा से वादा किया है कि अपनी फैमिली के साथ साथ ताया का इलाज मुआवजा और उनके घर का खर्चा भी चलाऊंगा। अभी तो अब्बा जोश में है, मगर पता नहीं कब तक उनका ये जोश रहता है। उसके बाद अम्मा की बातों में लगकर फिर से वो अपने फर्ज से गफलत बरतने लगेंगे। तब तक मैं अपने पैरों पर खड़ा हो चुका हूंगा। तुम्हें बस कुछ वक्त तक मुझसे दूरी बर्दाश्त करनी है, फिर इंशाअल्लाह सारी जिंदगी हम साथ रहेंगे। मेरे दिलासों पर आमना खामोश हो गई और दिल पर पत्थर रखकर मुझे रुखसत किया। एयरपोर्ट पर अब्बा ने भी आमना को तसल्ली दी और कहा, फिक्र न करना बेटी, डिलीवरी से पहले इस नलायक को तुम्हारे पास भेज दूंगा। घर में सब तुम्हारा ख्याल रखेंगे। मैंने सबको तुम्हारा ख्याल रखने को कहा है। अम्मा ने भी ख्याल रखने की हामी भरी। अब्बा की बात पर आमना सर झुका गई। उसे बात पर यकीन आ गया था। बैरून मुल्क आकर मेरा भी दिल नहीं लग रहा था। मुझे अपनी बीवी की बहुत याद आती। वो हामला थी और मुझे उसकी फिक्र होती। लिहाजा रोज रात को जरूर आमना से बात करता और उसकी खैर खैरियत जानता। मगर कुछ वक्त बाद मेरी परेशानी बढ़ गई, क्योंकि अब मैं जब भी घर फोन करता मेरी बात सिर्फ अम्मा से होती और वो कहती आमना सो रही। जिद करके अगर मैं आमना को बुलवाता भी तो मुझे उसकी आवाज बहुत बदली बदली सी लगती, यूं जैसे आमना नहीं कोई और बोल रहा हो। मुझे ढेरों फिक्र ने आ घेरा। आमना बहुत मासूम थी। अम्मा और भाभीियों की सर्द मिजाजी झेलने की उसमें हिम्मत नहीं थी। लिहाजा अब्बा से बात करके मालकान से छुट्टी ली और घर में बिना इतला किए पाकिस्तान पहुंच गया। अब्बा को भी मैंने सख्ती से मना किया कि वो घर में किसी को मेरी आमद के बारे में मत बताएं। जब मैं पाकिस्तान पहुंचा तो दिन के 11 बज रहे थे। दिन में हमारे घर का दरवाजा खुला रहता था। मैं दबे पांव घर में दाखिल हुआ तो अंदर से सिसकने की आवाजें आ रही थीं। थोड़ा आगे बढ़ा तो ये देखकर मेरा कलेजा मुंह को आ गया कि सारी उम्र मेरी बीवी फर्श पर दुजानों बैठी इंतहाई बदहाली का शिकार थी। यूं लगता जैसे कई रोज से फाकों पर हो। उसके चेहरे पर जगह जगह नील पड़े हुए थे और अपने कमजोर हाथों से वो अम्मा के पैर दबा रही थी। उस पर भी अम्मा और भाभीियों के कोसने जारी थे। वो मुसलसल उसे लानत मलामत करते हुए उसके माँ बाप को गालियां दे रही थीं। वक्फे वक्फे से अपने पैरों से आमना के मुंह पर ठोकर मारती। ये सब देखकर मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। मैं बेताब सा आगे बढ़ा और आमना को अपने बाजुओं में भर लिया। मुझे सामने देखकर आमना की हिचकियां बंध गईं और अम्मा भाभीियों की रूह फना हो गई। उन्हें हरगिज उम्मीद नहीं थी कि मैं इस तरह अचानक वापस लौट आऊंगा। अम्मा हकलाते हुए कहने लगी, तुम इतनी जल्दी कैसे वापस आ गए? तुम्हें तो अभी बस रहने दे अम्मा। आपने तो यही समझा कि मैं 2 साल बाद वापस आऊंगा। तब तक आप आमना को जान से मार चुकी होंगी। यकीन नहीं होता कि आप ऐसी औरत का बेटा हूं जिसके दिल में जरा भी रहम नहीं है। तो ये ख्याल कर लिया होता कि इसकी कोख में मेरा बच्चा पल रहा है। शादी का फैसला मेरा था। इसमें आमना की क्या गलती? आप उसे किस बात की सजा दे रही हैं? आपने एक बार भी नहीं सोचा कि अगर मुझे इस बारे में पता चल गया तो मेरा दिल कितना दुखेगा? काश आप इतनी जालिम औरत ना होती। सच बताएं, फोन पर कौन मुझसे आमना बनकर बात करता था? मेरी बात पर अम्मा शर्मिंदा लहजे में बोली, तुम्हारी छोटी खाला की बेटी बीनश बात करती थी तुमसे। मैंने उसको कहा था कि इस लड़की के बस चंद दिन हैं, इसके बाद वही तुम्हारी बीवी बनेगी।
मैं कितनी देर अम्मा को देख कर दुख से देखता रहा, फिर बोला, अब भी आप पर कभी एतबार नहीं करूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए। और अपने बड़े बेटों से कह दें कि अपनी बीवियों की अय्याशियां अपनी कमाई से पूरी करें, मुझसे पैसे मांगने की जरूरत नहीं। कुछ माह से वो मुझसे पैसा ले रहे हैं और मैं सिर्फ ये सोचकर पैसा दे रहा था कि आप सब मेरी बीवी का ख्याल रखते हैं, मगर मैं एक टका भी नहीं दूंगा अब। ये सब सिखाया था ना आपने कि अपनी कमाई अपने बीवी बच्चों पर। मैं आपकी सिखाई हुई पट्टियों पर अब पूरा उतरूंगा और अपने भाइयों से कतई ताल्लुक कर लूंगा। मैंने अम्मा को धमकी दी, जबकि हकीकत में मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। मैं बस अम्मा को समझाना चाहता था कि वो जो कर रही हैं वो सरासर गलत है। उसके बाद अम्मा ने मुझे रोकने की बहुत कोशिश की, आमना को भी मनाया, मगर मैंने 1 महीने के अंदर अंदर आमना के कागजात तैयार कराए अब और उसे अपने साथ ले आया। उसकी हालत देखकर मेरा दिल कट गया था कि अब मैं उसे अपनी आंखों के सामने रखना चाहता था। अब्बा ने मेरे फैसले को दिल से सराहा और अम्मा की अटकल ठिकाने लाने के लिए कुछ वक्त के लिए उनसे राब्ते बिल्कुल ख़त्म कर लिए, खर्चा देना भी बंद कर दिया। उम्मीद थी जब बड़े भाई अपनी अय्यार और शातिर बीवियों की बातों में आकर अम्मा पर 1 रुपया भी नहीं लगाएंगे तो अम्मा को सही गलत का एहसास हो जाएगा। नाजरीन, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।